वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनु मअस सादिकीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शानि हबीबी मुख़बिरन व आमिरा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतन लिल आलमीन। तमाम तर हम्द व सना अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए जो खालिक कायनात भी है और मालिक शस्जहात भी। अल्लाह जल्ला वाला की हम्द व सना के बाद हज़ूर नबी रहमत नूर मुजस्सम शाह बनी आदम रसूल मुहतशम अल्लाह के प्यारे उम्मत के सहारे रब के महबूब दाना गयूब मुनज़्ज़ा अनिल अयूब मालिक रकाब उमम फ़ख्र अरब व अजम वाली कौनो मकान सियाह ला मकान सय्यद इंसोजा शहनशाह हसीना मसूम आमिना अहमद मुज्तबा जनाब हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व बारक वसल्लम के हजूर नाज में अक़ीदत के फूल निछावर करने के बाद ज़ीवकार दोस्तों साथियों अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला के हजूर इस दुआ के साथ आप भी दुआ करें, मैं नचीज़ भी दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आज की हमारी ये पहली माहाना तरबीती नशिस्त अपनी बारगाह में कबूल फरमाते हुए हमारे लिए ज़रिया नजात बनाए। यकीनन हम बहुत सारी खैर कसीर की बात सुन रहे हैं, मज़ीद सुनेंगे, और ये जहन में रहे कि सुनना ही कमाल नहीं बल्कि जो सुना जा रहा है इस पर अमल की कोशिश और नीयत हो। तो मैं आपके सामने अपने इस मुख्तसर वक़्त में जो मुझे मौजू सौंपा गया है वो ये कि आदाब मुर्शिद का अदब। तो अल्लाह के फ़ज़ल से आप कसीर तादाद जो दोस्तों की बैठी है सारे ही हज़रत साहब के या कहीं बैत इरादत रखते हैं। तो उस हवाला से चूँकि अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में, जब अदब होगा तो फिर फैज़ लेने का एक ये भी ज़रिया है। तो उससे पहले मुरीद होने का जो असल मकसद है वो भी हमें जहन में होना चाहिए कि इंसान मुर्शिद कामिल की रहनुमाई और बातनी तवज्जो की बरकत से सीधे रास्ते पर चल कर अपनी ज़िंदगी शरीयत और सुन्नत के मुताबिक गुजार सके, इसलिए हम बैत करते हैं। तो आइए चंद आदाब जो है बुज़ुर्गान दीन के अक़वाल से आपके सामने रखने की कोशिश करता हूँ। उसमें पहली चीज़ ये है कि हमेशा पीरो मुर्शिद का बाअदब रहे, कि बाअदब ही बानसीब होता है, और बेअदबी करने वाला शख्स कभी भी फैज़ नहीं पा सकता। कि हज़रत सैयदना ज़न्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह आप इरशाद फरमाते हैं कि जब कोई मरीद अदब का ख्याल नहीं रखता तो वो लौट कर वहीं पहुँच जाता है जहाँ से चला था। और मुर्शिद कामिल का फैज़ पाने के लिए उसकी मोहब्बत को दिलो जान से सीने में बसा लेना ज़रूरी है। जैसा कि गौसे ज़मां हज़रत सैयदना शेख अब्दुल अज़ीज़ दबाग रहमतुल्लाह अलैह आप इरशाद फरमाते हैं कि मरीद पीर की मोहब्बत से कामिल नहीं होता, कि सिर्फ मरीद ही पीर ही सिर्फ जो है ना मरीद से मोहब्बत करे, ये चीज़ मरीद को कामिल नहीं करती। क्योंकि मुर्शिद तो सब मरीदों पर यकसा शफ़क़त फरमाते हैं, बल्कि ये मुरीद की मुर्शिद से मोहब्बत होती है जो इसे कामिल के दर्जे पे पहुंचा देती है। और साहिबो, मुर्शिद कामिल का फैज़ पाने के लिए ज़रूरी है कि कभी भी ख़ुद को इल्म और अमल में अपने मुर्शिद से फ़ायद यानी आला ना समझे। अगरचे
یہ خود زمانہ کے علماء میں شمار کیا جاتا ہو۔ اور ملفوظات اعلیٰ حضرت میں بڑی پیاری بات ہے، آپ فرماتے ہیں کہ لینے والے کو چاہیے کہ جب کسی چیز کے حاصل کرنے کا ارادہ کرے تو اگرچہ خود یہ کمالات سے بھرا ہوا ہے، اپنے تمام کمالات کو دروازہ ہی پر چھوڑ دے اور جانے کہ میں کچھ نہیں جانتا، کہ خالی ہو کر آئے گا تو کچھ پائے گا، اور جو اپنے آپ کو بھرا ہوا سمجھے گا کہ بڑے برتن میں سے کوئی اور چیز نہیں ڈالی جا سکتی۔ اور آداب مرشد میں ہے کہ پیر و مرشد کی کسی بات پر کیوں نہ کہے کہ یہ ایسے نہیں تو ایسے تھا یا یوں ہونا چاہیے، تو بلکہ ادب یہ ہے پیر کی بات کا ادب یہ ہے کہ پیر کی بات کے آگے، مرشد کی بات کے آگے کیوں نہ کہے، اور عمل کرنے میں دیر نہ کرے، بلکہ اپنے سب کاموں پر اولین ترجیح دے اپنے شیخ کی بات کو۔ کہ حضرت سیدنا امام عبد الوہاب شعرانی رحمۃ اللہ علیہ کیا خوب فرماتے ہیں کہ مرید پر لازم ہے کہ اپنے مرشد کو کبھی کیوں نہ کہے، کیونکہ تمام مشائخ کا اس بات پر اتفاق ہے کہ جس نے اپنے مرید نے اپنے مرشد کو کیوں کہا وہ طریقت میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اور اپنے پیر کو اپنے حق میں تمام زمانے کے اولیاء سے بہتر جانے، کہ حضور سیدنا غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تک مرید یہ یقین نہ رکھے کہ میرا پیر، میرا شیخ تمام زمانے کے اولیاء سے بہتر ہے، یہ اپنے پیر سے فیض نہیں لے سکتا۔ اور صاحب اس سے مراد یہ بھی نہیں کہ تمام جو زمانے کے اولیاء ہیں ان کو یہ دل میں برا جاننے لگے یا ان کو حقارت کی نظر سے دیکھنے لگے، بلکہ ان کے مقام کو، ان کے مرتبے کو بھی سلوٹ ہے، لیکن یہ کہے کہ میرا پیر تو بس میرا پیر ہے، اور اس پر بھی عمل کرے کہ یہ بھی فیض لینے کا ایک ذریعہ ہے۔ کہ ہم یہ جملہ سنتے ہیں یک در گیرو محکم گیر، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک دروازہ پکڑ، کیسے پکڑ؟ ایسے پکڑ کہ پھر مضبوطی سے پکڑ، اسے چھوڑنا، اس پر یعنی یک گیرو محکم گیر پر عمل کرتے ہوئے اپنے پیر کا دامن مضبوطی سے تھامے رکھے۔ چنانچہ فتاوی رضویہ میں ہے کہ اگر کسی دوسرے کو آسمان پر اڑتا دیکھے تب بھی اپنے مرشد کے سوا دوسرے کے ہاتھ میں ہاتھ دینے کو سخت آگ جانے، اور ایک باپ سے دوسرے باپ کو نہ بنانے کے لیے یقین رکھے۔ اور آداب مرشد میں یہ بھی ہے کہ جب اپنے شیخ کی نشست میں جائے، یہ بڑا معاملہ ہے اور بڑی قابل غور بات ہے کہ جب جائے تو پھر کیسے جائے، کہ نشست میں جب جائے تو ان کے حضور بلا اجازت بات نہ کرے، اور ہنسنا تو صاحب بڑی چیز ہے، ان کے سامنے آنکھ، کان، دل ہمتن یعنی مکمل طور پر انہی کی طرف مصروف رکھے، اور پیر و مرشد کے کپڑوں، ان کے بیٹھنے کی جگہ، ان کی اولاد، ان کے مکان، ان کا محلہ، ان کے شہر کی بھی تعظیم کرے، اور ان کی غیر موجودگی میں ان کی نشست پر، ان کے بیٹھنے کی جگہ پر نہ بیٹھے، اور اگر وہ حیات ہوں تو ان کی صحت اور عافیت کے لیے باکثرت دعا کرتا رہے، اور اگر ان کا وصال ہو چکا ہو تو روزانہ عقیدت اور محبت سے ان کے لیے اصالِ ثواب کرتا رہے۔ اور آداب مرشد میں سے ایک بڑی قابل غور بات ہے، چونکہ آج فتنے کا دور ہے، ہر بندہ اپنے اوپر مختلف قسم کے پٹکے باندھ کے اور مختلف رنگ بدل کر اپنے آپ کو پیر بنانا چاہتا ہے اور سمجھتا ہے کہ میں بڑا پیر ہوں۔ تو اس سے پہلے ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ جب کبھی یہ کسی کے ہاں بیعت ہونے لگے تو اس سے پہلے یہ کیا کرے؟ بزرگ فرماتے ہیں کہ یہ اپنی آنکھ کھول لے، بیعت ہونے سے پہلے آنکھ کھول لے، جب یہ پھر دیکھ لے کہ بندہ جس پر میں بیعت ہونے لگا ہوں جہاں پر، اگر تو واقعی یہ شریعت کے مطابق ہے کہ جسے ہمیں شریعت اسلام میں کہتی ہے کہ اس کی بیعت کی جائے، تو اگر یہ ٹھیک ہے تو پھر آنکھ بند کر لے، آنکھ بھی نہ بند کرے، اپنے کان بھی بند کر لے کہ اس نے اپنے پیر و مرشد کے جو ہے ہاتھ پر بیعت کر لی ہے، اور اپنے پیر و مرشد کے خلاف نہ خود بولے نہ ہی کسی کی بات سنے، کہ اس میں حضرت سیدنا امام عبد الوہاب شعرانی رحمۃ اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں کہ مرید کو چاہیے
कि अपने मुर्शिद की गुफ्तगू के अलावा तमाम लोगों की गुफ्तगू सुनने से अपने कान बंद कर ले, यानी मुर्शिद कामिल के ख़िलाफ़ बातें करने वाले की गुफ्तगू सुनना तो दूर कनार, उसके साए से भी दूर भागे। साहिबो, ये जो चंद बातें आपके सामने रखी हैं, अगर हम इन पर अमल करना शुरू हो गए तो इंशाअल्लाह ये बातें हमें अल्लाह और उसके रसूल अज़्ज़ व जल व सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और मुशैख़ किराम अलैहिम रहमा की मदद ज़िंदगी में, निज़ाम में, कब्र में, हशर में, मीज़ान पर, सिरात पर, हौज़ पर और हर जगह इसके साथ रहेंगी इंशाअल्लाह, कि जब हम अपने पीरो मुर्शिद का अदब बजा लाएंगे। अल्लाह ताला के हुजूर इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमें अपने शेख़ कामिल का दिलो जान से अदब एहतराम करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, और जो कुछ मैंने आपके सामने गुजारिशात की हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे भी और हम सब को इस पर अमल करते हुए अपनी ज़िंदगी के ज़ाविये दुरुस्त करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। वमा तौफ़ीक़ी इल्ला बिल्लाह।